अस्सलाम वालेकुम 6th क्लास स्टूडेंट्स। आज हम अपना सेकंड टर्म का जो हमारा साइंस का फर्स्ट चैप्टर है सेंस एंड सेंस ऑर्गन, इसको आज हम इसके लास्ट 2 पेजेस की रीडिंग करेंगे। स्टूडेंट्स, इन दोनों पेजेस की रीडिंग के बाद ये चैप्टर हमारा फिनिश हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा और नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह हम इसके रिमेनिंग क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो स्टूडेंट, लेट्स स्टार्ट विद द पेज नंबर 20। इसमें आप देख रहे हैं ऊपर क्योरिंग शॉर्ट साइट। हमने प्रीवियस लेक्चर में लॉन्ग साइट के बारे में पढ़ा, क्योरिंग लॉन्ग साइट। तो ये है क्योरिंग शॉर्ट साइट। इसमें फर्क क्या? शॉर्ट साइट अकर्स व्हेन द आईबॉल इज टू लॉन्ग एंड जब लॉन्ग साइट में हमने पढ़ा था कि आईबॉल टू शॉर्ट होते हैं, छोटे होते हैं बहुत ज्यादा। और इसमें क्या फर्क है शॉर्ट साइट में कि आईबॉल टू लॉन्ग होते हैं। इमेजेस आर फोकस्ड इन फ्रंट ऑफ द रेटिना, और इमेजेस जो हैं वो रेटिना के फ्रंट पर सामने फोकस होते हैं। और उसमें क्या था फर्क? उसमें था रेटिना के बिहाइंड फोकस होते हैं। तो ये आपने डिफरेंस को याद रखना है। हालांकि ये दोनों गलत है, ना रेटिना के फ्रंट पर इमेजेस को फोकस होना चाहिए और ना ही रेटिना के बिहाइंड, बल्कि रेटिना के ऊपर फोकस होना चाहिए इमेजेस को। तो स्टूडेंट्स ये देखें, वो आगे कह रहा है शॉर्ट साइटेड पीपल कैन बी हेल्प्ड इफ दे वियर स्पेक्टिकल्स और कॉन्टैक्ट लेंसेज दैट आर कनकेव। अगर जिन लोगों को शॉर्ट साइट की प्रॉब्लम हो उनकी मदद की जा सकती है कि वो स्पेक्टिकल्स ग्लासेस पहन लें या वो कॉन्टैक्ट लेंस यूज कर लें। किस तरह के? वो कनकेव लेंस वाले, कॉन्केव जो होते हैं वो वाले लेंस और कॉन्टैक्ट लेंस या स्पेक्टिकल्स वो इस्तेमाल करके इस बीमारी पर काबू पा सकते हैं, इससे बच सकते हैं। तो स्टूडेंट ये आपने समझ लिया दोनों के फर्क को। अब देखते हैं जी आगे, वो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है कॉन्टैक्ट लेंस। ये तो आपको देखा होगा अक्सर आपने, कुछ लोग अपनी शौक के लिए भी कलरफुल लेंसेज यूज करते हैं, लेकिन कुछ लोग आईसाइट की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए भी यूज करते हैं। वो स्पेक्टिकल्स नहीं लगाना चाहते, वो चाहते हैं कि वो ग्लासेस ना लगाएं, इसलिए वो कॉन्टैक्ट लेंस यूज करते हैं। और कॉन्टैक्ट लेंस के बारे में यहाँ पे देखें, वो कह रहा है कॉन्टैक्ट लेंसेज आर स्मॉल लाइट एंड कंफर्टेबल टू वियर। ये कॉन्टैक्ट लेंस हैं, ये बहुत छोटे होते हैं, लाइट वेट होते हैं बहुत, और बहुत कंफर्टेबल होते हैं पहनने के लिए। आप पिक्चर में भी देख रहे हैं कि ये कितना छोटा सा एक है, बहुत कंफर्टेबली और इजीली आईबॉल के ऊपर ये लग जाता है। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट देखें आप, नेक्स्ट क्या है? लेजर आई सर्जरी। आंखों की सर्जरी करना लेजर के जरिए। आ लेजर प्रोड्यूस अ वेरी नैरो बीम। बीम कहते हैं रोशनी की शुआ को। नैरो एक बारीक सी लाइट की बीम जो होती है, लाइट की रोशनी की शुआ जो होती है, दैट इज बोथ, जो कि पावरफुल भी होती है एंड डेलिकेट और नाजुक भी होती है, उसके जरिए से सर्जरी की जाती है आंख की। इट कैन बी कंट्रोल्ड वेरी एक्यूरेटली। इसको बड़ी एहतियात के साथ, बड़ी मोहतात तरीके से इसको कंट्रोल किया जाता है। सर्जन कैन यूज अ लेजर बीम। सर्जन जो होते हैं वो लेजर की बीम को यूज करते हैं। किस लिए यूज करते हैं? टू मेक द सरफेस, द शेप ऑफ द सरफेस ऑफ कॉर्निया चेंज स्लाइटली। जो कॉर्निया के सरफेस की जो शेप होती है उसको थोड़ा सा चेंज करने के लिए जो सर्जन हैं वो लेजर बीम यूज करते हैं, ताकि जो इमेज है वो सही तरह से फोकस हो ऑन टू द रेटिना, रेटिना के ऊपर फोकस हो। आफ्टर लेजर सर्जरी it is no longer necessary for the person to wear either spectacles or contact lenses. लेजर सर्जरी के बाद उस पर्सन के लिए स्पेक्टिकल्स लगाना, ग्लासेस लगाना या कॉन्टैक्ट लेंस लगाना जरूरी नहीं रहता, बल्कि उसकी आंखों को लेजर सर्जरी के जरिए करेक्ट कर दिया जाता है। अब वो ना ग्लासेस लगा सकता है, उसको लगाने की जरूरत है, और ना ही उसको कॉन्टैक्ट लेंस लगाने की जरूरत है। तो स्टूडेंट्स ये आज हमारा आई का टॉपिक पूरा कंप्लीट हो गया है लेजर आई सर्जरी के बाद। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट कौन सा सेंस ऑर्गन है। ईयर, ये भी एक आपको पता है बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंस ऑर्गन है। कानों से सुनना, समात बहुत अल्लाह की बड़ी नेमत है, और इसको हम देखते हैं कि इसके बारे में वो क्या कह रहे हैं। द पार्ट ऑफ द ईयर वी सी इट कॉल्ड द आउटर ईयर। जो कान का हमारा बाहर का हिस्सा होता है, जो हमें नजर आ रहा होता है, दिखाई दे रहा होता है, वो आउटर ईयर कहलाता है। असल में कान के 3 पार्ट्स हैं, आउटर ईयर, मिडल ईयर एंड इनर ईयर, और हर एक की अपनी अपनी वर्किंग है। तो ये हम पिक्चर में भी देखेंगे। मोस्ट ऑफ द ईयर इज इनसाइड द बोन्स ऑफ द स्कल। हमारी जो कान की ज्यादातर जो बोन्स होती हैं वो स्कल खोपड़ी के अंदर होती हैं। और उसके बाद वो कह रहे हैं वेयर इट इज प्रोटेक्टेड फ्रॉम डैमेज, ताकि इनको
اس لیے اللہ پاک نے ان کو اس طرح کا کور میں رکھا ہوا ہے، اسکل کے اندر رکھا ہوا ہے، تاکہ وہ کسی ڈیمیج ہونے سے ان کو بچایا جا سکتے ہیں، نقصان پہنچنے سے ان کو بچایا جا سکتے. بیکاز دا آؤٹر شیپ آف دی آؤٹر ایئر از فنل شیپ، اٹ کین کلیکٹ ساؤنڈ ویوز. جو ہمارے کان کا باہر والا حصہ ہے وہ ساؤنڈ ویوز کو کلیکٹ کرتا ہے. کلیکٹ کرنے کے بعد وہ ان کو ایئر کنال کے تھرو ایئر ڈرم تک پہنچاتا ہے، پھر ایئر ڈرم وائبریٹ ہوتا ہے اور اس کے بعد یہ آگے مڈل ایئر تک جاتا ہے، اور پھر مڈل ایئر سے 3 ٹائنی بونز اس کو وائبریٹ ہوتی ہیں، اور پھر وہ آگے ان وائبریشنز کو ٹرانسفر کرتی ہیں انر ایئر میں. اور پھر انر ایئر میں کوکلیا ہوتا ہے، اور کوکلیا میں جو سینسٹیو ہیئرز ہوتے ہیں وہ پھر وائبریٹ ہوتے ہیں، اور پھر وہ سگنل بھیجتے ہیں برین کو، اور پھر ہم ایک ساؤنڈ سنتے ہیں. تو اسٹوڈنٹس یہ پکچر کو آپ دیکھیں، اس میں پکچر کے تھرو آپ کو کریکٹ آپ کو اس میں پتہ چلے گا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. یہ دیکھیں آؤٹر ایئر ہے، آؤٹر ایئر کے کلیکشن آف ساؤنڈ کی کلیکشن یہاں پر ہوتی ہے. آؤٹر ایئر ہے، ایئر کنال ہے، ایئر ڈرم ہے، ساؤنڈ ویوز جاتی ہیں ایئر کنال کے تھرو، ایئر ڈرم کو وائبریٹ کرتی ہیں. پھر مڈل ایئر ہے، مڈل ایئر میں دیکھیں ٹرانسمیشن آف ساؤنڈ ہے، ٹرانسمٹ ہوتی ہیں ساؤنڈ ویوز. 3 ٹائنی بونز ہیں یہاں پر دیکھیں، اینویل، ہیمر اینڈ اسٹرپ، یہ وائبریٹ ہوتی ہیں، اور پھر یہ ان وائبریشن کو آگے ٹرانسفر کرتی ہیں انر ایئر میں. انر ایئر میں آپ دیکھیں کوکلیا ہے، کوکلیا میں نرو ٹو برین جا رہی ہے، اور پھر جو کوکلیا میں جو سینسٹیو سیلز ہوتے ہیں وہ وائبریٹ ہوتے ہیں، اور پھر وہ سگنل بھیجتے ہیں برین کو نرو کے تھرو، اور پھر ہمارا برین ریئیکٹ کرتا ہے ساؤنڈ کے مطابق. تو اسٹوڈنٹ یہ 3 پارٹس ہیں، یہ بھی امپورٹنٹ ڈائیگرام ہے، آپ کو یہ لیبل کرنی آ سکتی ہے. آپ کو اس کے تمام پارٹس کا پتہ ہونا چاہیے کہ آؤٹر ایئر میں کتنے پارٹس ہیں، مڈل ایئر میں کتنے پارٹس ہیں، کون سی بونز ہیں، اور انر ایئر میں کون کون سے پارٹس ہوتے ہیں. تو یہ آپ کو یہ بھی آئی کی طرح ایک امپورٹنٹ ایئر کی ڈائیگرام بھی ایک امپورٹنٹ ڈائیگرام ہے لیبل کرنے کے پوائنٹ آف ویو سے، پیپر کے پوائنٹ آف ویو سے. تو یہ آپ کو آنی چاہیے. اس کے بعد نیچے آ جائیں جی، وہ نیچے ہے دا سینس آف بیلنس. ہم جب چلتے ہیں تو کس طرح اپنے آپ کو بیلنس کرتے ہیں، گرنے سے بچاتے ہیں اپنے آپ کو، کہ ہمیں کوئی خطرہ محسوس ہوتا ہے تو ہم سنبھل جاتے ہیں. تو یہ کام بھی کس طرح سے ہوتا ہے، اس کی بھی ایک ورکنگ ہوتی ہے. دا 3 سیمی سرکولر کنالز ان دی ایئر آر ناٹ کنیکٹڈ ود ہیئرنگ. 3 سیمی سرکولر کنالز ہوتی ہیں ہماری کان میں، جو کہ سننے سے، ہیئرنگ سے کنیکٹڈ نہیں ہوتی، وہ ہیئرنگ سے ان کا تعلق نہیں ہوتا ہے. انسٹیڈ دے ہیلپ اس ٹو بیلنس، بجائے اس کے کہ وہ سننے میں ہماری مدد کریں بلکہ وہ بیلنس کرنے میں ہماری مدد کرتی ہیں، اور تاکہ ہم گر نہ سکیں. یہ آپ پکچر میں دیکھ رہے ہیں سیمی سرکولر کنالز ہے، 3 ہیں، اور یہ کان ہی میں ہوتی ہیں، لیکن یہ ہیئرنگ سے ان کا تعلق نہیں ہے، کنیکٹ نہیں ہوتی ہیں، بلکہ یہ ہمیں بیلنس کرنے میں مدد دیتی ہیں. اور یہ لاسٹ میں آپ دیکھ رہے ہیں جی، وہ کہہ رہا ہے کہ 2 sacs join the cochlea to the semicircular canals. 2 تھیلی نما جو غدود ہوتے ہیں join the کوکلیا اور سیمی سرکولر کنال کو جوائن کرتے ہیں، اور یہ ایکٹ ایز گریوٹی ڈیٹیکٹر، اور گریوٹی کو یعنی کہ کشش ارتھ کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے یہ کام کرتی ہیں، اور یہ ہماری مدد کرتی ہیں بیلنس کرنے میں. تو اسٹوڈنٹس یہ آج ہمارا چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا ہے. لاسٹ ہمارا سینس آرگن تھا ایئر، اس کو ہم نے کر لیا ہے، اور آپ کو اس کی پکچر کے حوالے سے ایزیلی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کون سے پارٹ کی ورکنگ کیا ہے. پکچر کے حوالے سے اگر آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو آپ آسانی سے اس کو لرن کر سکیں گے، آپ کو لرن کرنا ایزی ہو جائے گا. اسٹوڈنٹس نیکسٹ لیکچر میں ہم جو ریمیننگ ہمارے کوشچن رہ گئے ہیں اس ایکسرسائز کے، وہ انشاءاللہ ہم کمپلیٹ کر لیں گے. اسٹوڈنٹس آپ نے یہ MCQs جو آ رہی ہیں اس میں، یا جو امپورٹنٹ چیزیں آ رہی ہیں وہ آپ نے لرن کر لینی ہے، خاص طور پہ ڈائیگرام کو. آئی ریپیٹ کہ آپ کو ڈائیگرام لیبل کرنی اچھی طرح سے آنی چاہیے. پکچر میں آپ کو کلیئرلی شو ہو رہا ہے کون سا پارٹ ایئر کا کون سا کام کرتا ہے، اس کا نام کیا ہے. تو یہ آپ اچھی طرح لرن کر لیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اس کے ریمیننگ کوشچن آنسر کریں گے. اسٹوڈنٹس اللہ حافظ.